बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अगर चांद देखना कोई तकलीदी मसला नहीं है तो इसमें मराजे के दफ्तर की तरफ रुजू करना और उनके दफ्तर से जवाब आना क्या मतलब रखता है। अगर टेक्नोलॉजी इतनी तरक्की कर चुकी है कि दुनिया के सारे खुसूसन आसमानी उमूर को टेक्नोलॉजी के जरिए तय किया जा रहा है, तो चांद के मसले को आज तक हल क्यों नहीं किया जा सका। हमारा सारा इख्तलाफ एक रवायत की बुनियाद पर है कि सूमू लिरुयतिह व अफ्तिरू लिरुयतिह, चांद देखकर रोजा शुरू करो और चांद देखकर रोजे को तमाम करो। यहाँ पर दो बहसें बहुत ही बुनियादी हैं जिसको आमतौर पर लोग एक समझ लेते हैं। चांद का निकलना और चांद का देखा जाना, यानी एक है तुलू हिलाल और एक है इस्तेहलाल या रुयत हिलाल। तुलू के सिलसिले में उमूमन मुसलमानों में ही दो किस्म के नजरियात रोजा अव्वल से चले आ रहे हैं। एक, अगर चांद किसी इलाके में हो गया तो वो इलाके जो रात में उसके साथ शरीक हैं, चाहे थोड़ी ही देर के लिए सही, उन सब के लिए चांद साबित हो जाएगा। इसको कहते हैं इत्तिहाद उफुक। दूसरे वो मराजे हैं, खुसूसन दौर जदीद के अक्सर मराजे आयतुल्लाह सिस्तानी वगैरह, कि अगर चांद कहीं हो भी गया तो उससे आपका चांद तब तक साबित नहीं होगा जब तक कि आपके उफुक में ये चांद ना आ जाए। यहाँ पर लफ्ज़ उफुक आपने बारहा सुना होगा, लिहाजा इसको भी समझने की कोशिश करते हैं कि आखिर ये है क्या चीज। बाज़ औक़ात इंसान कंफ्यूज हो जाता है कि उफुक है क्या चीज। वो उफुक जो नमाज के सिलसिले में बयान हुआ और वो उफुक जो चांद के सिलसिले में बयान हुआ, उन दोनों में इख्तलाफ है। नमाज का उफुक वो जगह जहाँ पर जमीन और आसमान मिल जाते हैं विजिबली, मसलन उम्रे उफुक गरबी जिसको कहा जाता है, यानी मगरबी उफुक की सुर्खी ज़ायल होने के बाद आपकी नमाज मगरिब का वक्त शुरू होता है, तो उससे मुराद वो मकाम है कि यहाँ पर आसमान जमीन या पानी से मिलता हुआ दिखाई देता है, उसको कहते हैं हॉरिज़ॉन्टल। चांद के सिलसिले में जो उफुक, यानी वो मकाम कि जहाँ जहाँ से चांद दिखता है। बतौर मिसाल, मुंबई से अगर चांद दिख रहा है तो जिन जिन इलाकों से ये चांद दिख सकता है उनका उफुक एक है। अब चूंकि खुद चांद भी ऑर्बिटल है तो ये बहुत जल्दी एक इलाके से दूसरे इलाके में चला जाता है, यानी अगले इलाके से वो चांद नहीं दिखाई देगा जो चांद मुंबई से दिख रहा था। अब इनका उफुक अलग हो गया, उनका उफुक अलग। चांद का उफुक में आ जाना, यानी जहां से चांद देखा जा सके। अब उसके बाद अगर वो विजिबल नहीं है तो आप टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ तो कोई मसला नहीं है कि जिन मराजे में आयतुल्लाह खुई, आयतुल्लाह शहीद सदर, आयतुल्लाह फाजिल लंकारानी और जवाद तबरेज़ी वगैरह ने इसको तस्लीम किया है कि अगर, और ये नजरिया इतना मजबूत है कि आज तक इनके मुक़ल्लिदीन अगर उनकी तक़लीद पर बाकी हैं तो उनके लिए एक जगह के चांद के सबूत से दूसरी जगह का चांद साबित हो जाता है। बतौर मिसाल, हिंदुस्तान में अगर चांद हो गया तो लंदन जो भी 5.5 घंटे के फासले पर है और रात में शरीक है, लिहाजा वहां पर भी चांद माना जाएगा। इसमें कोई बहुत ज्यादा मसला नहीं है, जिसने जिस मबना को तस्लीम किया वो उसके लिहाज से चलता है। अब जब इस दूसरे मरहले में आते हैं कि चांद का एक जगह हो जाना काफी नहीं है, आपके उफुक में उस चांद को आना चाहिए। अब यहाँ पर मसला आता है रुयत का। आ गया चांद, अब उसे देखा कैसे जाए। बाज़ मराजे के नजदीक रुयत यानी देखना, तो जाहिर है कि चूंकि उस जमाने में दूरबीन नहीं थी, लिहाजा आंखों के बारे में कहा अगर दूरबीन होती तो उसके जरिए देख लिया जाता। लॉजिकल लगती बात। दूसरी तरफ आयतुल्लाह सिस्तानी वगैरह का कहना है रुयत से मुराद चश्मे गैर मुसल्लह। ये भी आपने चश्मे गैर मुसल्लह और मुसल्लह सुना होगा। मुसल्लह यानी किसी टूल के जरिए देखना, गैर मुसल्लह यानी सिर्फ अपनी आंखों से आप उसको देख रहे हैं। और दोनों नजरियात हमें मोतबर नजर आते। मसलन ये कि अगर उस जमाने में दूरबीन होती तो रुयत का मतलब वो होता। आज हमारे पास रुयत के तरीके चूंकि मुख्तलिफ हो गए, लिहाजा देखा जा सकता है। गुज़श्ता दौर के तकरीबन तमाम मराजे इसी रुयत चश्मे गैर मुसल्लह के कायल थे। जदीद जमाने में अब्दुल्लाह फाजिल लंकारानी ने इस नजरिए को पेश किया, रुयत से मुराद सिर्फ आंखों की रुयत मुराद नहीं है, हर वो चीज कि जिसके जरिए देखे जाने को रुयत कहा जा सकता हो उसको रुयत के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। आयतुल्लाह सिस्तानी के मुताबिक दो चीजें हैं यहाँ पर, एक है चांद की पोजीशन और एक है चांद का विजिबल होना। पोजीशन के बारे में तो जदीद टेक्नोलॉजी मदद कर सकती है, लेकिन चांद की विजिबिलिटी के सिलसिले में आज भी इख्तलाफ है। तो जब हमारे साहिबान टेक्नोलॉजी में इख्तलाफ है तो जाहिर है कि रुयत के सिलसिले में भी इख्तलाफ होगा। वगरना अगर हम किसी एक के ऊपर मुकम्मल तौर पर भरोसा कर लें तो ये शरई मसला है बगैर दलील किसी को मानने से। बतौर मिसाल, 3 अहम तरीन मेयारात हैं जो चांद की विजिबिलिटी को पॉसिबल बनाते हैं। एक है जमीन और सूरज के दरमियान उसकी पोजीशन, यानी सूरज से उसकी दूरी। दूसरा है उफुक में उसकी बुलंदी और तीसरा है उसकी रोशनी यानी ब्राइटनेस। अब इन तीनों सिलसिलों में अगर हम देखेंगे हद अकल मकाम वो है कि जहां पर चांद हमारे लिए काबिल रुयत हो जाता है तो कम से कम 13 डिग्री उसका झुकाव दूसरी तरफ होना चाहिए सूरज और जमीन के दरमियान, जैसा कि वो अपने ऑर्बिट में चल रहा होता है। दूसरे, कम अज कम 4 से 7 दर्जा वो बुलंद होना चाहिए और कम से कम 1 से
4% تک اس کی روشنی ہونی چاہیے تو وہ قابل رؤیت ہوتا ہے۔ اب جب اسٹرانومرز اس میں اختلاف کر رہے ہیں، یعنی آج ہمارے ٹیلیسکوپ اس سلسلے میں اختلاف کر رہی ہے کہ قابل رؤیت کب ہوتا ہے، تو وہ انسان جو قابل رؤیت چاند کو ہی بنیاد مانے بیٹھا ہے، اس کے لیے بھی چاند کا وجود کبھی ثابت ہوگا اور کبھی ثابت نہیں ہوگا۔ اب یہاں پر کچھ احکام کا ہم تذکرہ کر لیتے ہیں۔ مراجع تمام کہتے ہیں کہ اگر آپ کے لیے چاند ثابت ہونا ہے تو اس کے 4 دلائل ہیں۔ سب سے پہلے تو آپ اسے اپنی آنکھوں سے دیکھیں، اور دوسرے 2 عادل اس کے بارے میں گواہی دیں، اور تیسرے کسی ایسے سورس سے آپ کو پتہ چلے کہ جس کے بارے میں آپ کو یقین اور اطمینان ہو۔ اس کو ذہن میں رکھیے گا، یہ بہت کام کی چیز ہے۔ چوتھے، کسی بھی قمری مہینے کے 30 دن گزر جائیں تو اگلا دن اگلے مہینے کی پہلی تاریخ ہوتی ہے۔ اور یہاں پر تحقیق لازم نہیں ہے، یعنی اگر آپ کو اطمینان بھی نہیں ہو رہا ہے، 2 عادل بھی نہیں مل رہے ہیں، تو آپ کو اپنے اسی 30ویں دن پر باقی رہنا ہے۔ دوسری بہت اہم بات یہ ہے کہ اگر 2 عادل گواہی دیں اور ویسے ہی 2 عادل اس کے خلاف گواہی دیں، یعنی 2 عادلوں میں ٹکراؤ ہو جائے، تو پھر بھی آپ کو لیے چاند ثابت نہیں ہوتا ہے۔ آیت اللہ خامنئی کے نزدیک بھی کہ جو چشم مسلح کے ذریعے یعنی ٹیکنالوجی کے استعمال کے ذریعے چاند کو دیکھنا درست مانتے ہیں، ان کے نزدیک بھی چاند کو اگر دیکھ بھی لیا جائے تو اس کے ذریعے آپ صرف حکم حاکم جس کو کہتے ہیں کہ آپ عید کی نماز منعقد نہیں کر سکتے جس طریقے سے حکومت میں منعقد کی جاتی، لیکن اگر آپ کے مرجع نے کہا کہ نہیں آج 30ویں تاریخ ہے تو آپ چاہے عید کی نماز منعقد نہ کریں، لیکن بہرحال روزہ آپ کو رکھنا پڑے گا، یعنی آپ کو اپنے مرجع کے خلاف جانے کی اجازت نہیں ہے۔ اگر ہم ٹیکنالوجی کے ذریعے اس کو درست مان لیں تو پہلی بات تو سب کے اقوال ایک جیسے نہیں ہیں کہ کب قابل رؤیت ہوتا ہے، اور دوسرے اگر ہم ٹیکنالوجی کا استعمال کریں، بطور مثال 6:30 بجے سورج ڈوب رہا ہے، آپ ایک دوربین کے ذریعے چاند کو دیکھنا چاہتے ہیں تو چاند کہیں نہ کہیں تو موجود رہتا ہی ہے، وہ غائب تھوڑی ہو جاتا ہے۔ اب اگر 6:30 بجے آپ دوربین کے ذریعے چاند کو دیکھ کر اپنا روزہ توڑنا چاہتے ہیں تو اسی چاند کو اسی ٹیلیسکوپ کے ذریعے آپ 6 بجے بھی دیکھ سکتے ہیں، پھر تو چاند کے نکلنے اور ڈوبنے کا کوئی مطلب نہیں رہے گا۔ لہٰذا چاند کو اپنے افق میں آ جانے دیجیے۔ اب اگر چاند افق میں آ گیا، یہ اسٹرانومرز طے کریں گے، یہاں تک ٹیکنالوجی قابل قبول ہے۔ اب اس کے بعد اگر صرف بادلوں کی وجہ سے یا خراب موسم کی وجہ سے وہ چاند آ چکا ہے ہمارے افق میں، صرف دکھائی نہیں دے رہا ہے، اب اگر یہ مسئلہ ہے تو آپ ٹیلیسکوپ استعمال کر سکتے ہیں۔ اب آتے ہیں پچھلے سال کے مسئلے کی طرف، اس سارے مسائل کی روشنی میں تو 20 سال قبل تو واقعی کسی مرجع تقلید کے بس میں یہ بات نہیں تھی کہ وہ اعلان کر سکے کہ چاند ہو گیا ہے یا نہیں ہو گیا۔ میں عرض کر رہا ہوں کہ مراجع اعلان کیوں کرتے ہیں، آج سب کے پاس رصد گاہیں ہیں اور وہ سال کے 12 مہینوں کی ایگزیکٹ پوزیشن بتا سکتے ہیں کہ چاند کہاں ہوگا اور ویزیبل ہوگا یا نہیں ہوگا۔ تو لاسٹ ایئر بھی یہی ہوا، سیسانی صاحب نے اپنی آبزرویٹری کے ذریعے آپ کے یہاں چاند موجود ہے لیکن آپ کے لیے ویزیبل نہیں ہے، تو ہم یہاں سے آپ کو بتا دیتے ہیں، ظاہر ہے کہ اس پر سب یقین کریں۔ اب اگر آپ کو سیسانی صاحب کے اوپر یقین ہے کہ ان کے اندر صلاحیت ہے، جو کہ آج سے 20 سال پہلے نہ رہی ہوگی لیکن آج ہے، اگر اعتماد ہو رہا ہے تو اس کے اوپر عمل کرنے میں کیا دقت ہے، اور اگر اعتماد نہیں ہو رہا ہے تو پھر آپ کے لیے ثابت نہیں ہے۔ اب اگر سیسانی صاحب نے یہ اعلان کر دیا کہ آپ کے ہاں اس کی برائٹنس اتنی ہے، ڈائریکشن اتنا ہے اور اس کی اونچائی اتنی ہے، آپ ہی کے افق میں صرف دکھ نہیں رہا ہے اور ہم کو یہاں سے دکھ رہا ہے، اب اس پر اگر کوئی عمل کر لے تو کیا دقت ہے، اور اگر عمل کرنے پہ کوئی یہ کہے کہ یہ رہا فتویٰ کہ مرجع تقلید کا کوئی دخل نہیں ہے تو کیا کہیں گے۔ اب آخر میں عرض کر دوں کہ یہ اختلاف کوئی ایسا اختلاف نہیں ہے کہ جس پر انسان پریشان ہو جائے، کیونکہ یہ اختلاف مبنائی ہے، یعنی مد مقابل کے پاس بھی جو دلیل ہے وہ بھی ایسی ہی دلیل ہے کہ اس کو رد نہیں کیا جا سکتا، اور اگر کمزور دلیل ہوتی تو اتنی مشہور نہ ہو۔ لہٰذا اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے، یہ کوئی تہوار نہیں ہے، بلکہ ہم خدا بند عالم کی عبادت کر رہے ہوتے ہیں۔ لہٰذا اگر مبنائی اختلاف ہے تو اس سے احساس عبودیت میں کوئی فرق نہیں پڑتا۔ اس کو ہضم کرنا تھوڑا مشکل ضرور ہے، لیکن سچائی یہی ہے کہ ہم خدا بند عالم کی عبادت کرنا چاہتے ہیں اور خدا بند عالم کی بارگاہ میں اپنے اعمال لے کر جانا چاہتے ہیں۔ اب رہ گیا جو اختلاف، اس کو ختم کرنے کے لیے اگر مبنا کو ختم کر دیا جائے تو آئندہ اور زیادہ اختلاف ہوگا۔ لہٰذا آپ تمام اپنے اپنے مراجع کو فالو کریں اور یہ دیکھیں کہ اگر مرجع تقلید کے پاس وہ صلاحیت ہے کہ وہ حکم دے سکتے ہیں، تو 4 امور جو چاند کے ثابت کرنے کے تھے اس میں سے ایک یہ تھا کہ آپ کو کسی ایسے سورس سے پتہ چلے کہ جس کے بارے میں آپ کو اعتماد ہو، تو اگر آپ کو اعتماد ہے تو آپ کے لیے چاند ثابت ہے اور آپ کی عید بھی مانی جائے گی۔